अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो आज हम बात करेंगे कि जो अभी तक आपको पता है कि एक जो पीपल पार्टी वाले हैं या नून लीग वाले हैं, वो एक चीज़ कहते हैं कि खान साहब ने जो है ना वो यूथ को ख़राब कर दिया। तो बेसिकली यूथ को ख़राब नहीं किया उन्होंने, खान साहब ने ना यूथ को जो है एक शऊर दे दिया है, यानी कि नॉलेज दे दिया है। अब वो क्वेश्चनिंग करना शुरू हो गए। आप देख रहे हैं कि वीडियो आपके सामने आ रही हैं कि हर जगह पे जहाँ पे ये लोग जाते हैं तो लोग इनसे क्वेश्चन करते हैं कि आपने क्या किया। बल्कि अभी मैं देख रहा था, एक जो पहले पीटीआई का ही बंदा था, अभी वो लोटा बन के तो ये आईपीपी जो है इस्तेकाम पार्टी, उसमें गया तो वो उनसे वोट मांगने गया तो उसने बड़ा अच्छा उसको मिला और साथ उसको कहा कि खान साहब जिंदाबाद। तो उसको एक शर्म सी यानी कि फील हुई है। यही एक्चुअली जो ना आइडियालॉजी अभी चल रही है कि ये लोग अब इस चीज़ से टेंशन है कि खान साहब ने जो लोगों को शऊर दे दिया ना, ये तो सोई हुई कौम थी, बोलती नहीं थी, जैसे मर्जी आके जो मर्जी कहानियाँ सुना दी। मुझे याद है जब हम छोटे थे तो हमारे इलाके में एक जो बड़ा नामवर सियासतदान था मियाँ अब्दुस्तार लाले का, तो वो हर 5 साल बाद आता था। बल्कि उस वक्त 3 साल गवर्नमेंट गुजारती होती थी, 2.5-3 साल। तो जैसे कि आपको पता है 88 में, फिर 90 में, फिर 93 में, इस तरह। तो उसने आके जब भी इलेक्शन आना तो उसने आके एक ही तकरीर करनी कि मैं आप लोगों को जो है ना बहुत ज़्यादा पानी, यानी कि हमारी नहर जो है उसका नाम मराद है, तो आप लोगों का जो वो पीछे से जिस सादकिया एक नहर है जो हेड सुलेमान की से निकलती है, उससे आगे वो मलकवा बनती है, उसे में से यानी कि सादकिया से एक नहर मलकवा निकलती है, वो हमारे एरिए को यानी कि मुराद और फतेह एक नहर है उसको पानी देती है। तो वो यही आके कहानियाँ सुना देते होते थे कि मैं आप लोगों को ये कर दूंगा, मैं आप लोगों को पानी इतना वाफर दे दूंगा, फलानी जो पानी की रुकावटें हैं वो ख़त्म कर दूंगा, ये वो सारा ना। मैं जब देखता हूँ कोई 3-4 उसने इलेक्शन लड़ने 2002 तक, 2002 में उसने लास्ट इलेक्शन लिया, उसके बाद तो उनकी डेथ हो गई, वो दुनिया से ही चले गए। लेकिन कहने का मकसद है कि ये बिल्कुल झूठ बोलते हैं सियासतदान जो है ना, बेसिकली ये अवाम को पागल समझते हैं। लेकिन खान साहब ने आके लोगों को ज़बान दे दी कि लोगों के अब सवाल करना शुरू हो गए। तो अभी भी ऐसा ही है। अभी मैं देख रहा था कि जो सानुल्लाह बाजवा साहब हैं, उनके अब देने को कुछ है नहीं है ना, सिर्फ ये कि हम इलाके की तरक्की करेंगे। क्या तरक्की करेंगे ये भी तो बता दें, क्योंकि जो इनके लीडर हैं उनके बच्चे लंदन में बैठे हुए हैं, वो पाकिस्तान आने को तैयार नहीं है और उनका पैसा भी उधर पड़ा हुआ है। आप खुद सोचें, आप जब किसी बंदे के पास, किसी भी कंट्री के पास आप जाके ये रिक्वेस्ट करते हैं कि आप हमारे मुल्क में आके इन्वेस्टमेंट करें, तो उसका अगला पहला क्वेश्चन यही होता है कि भाई आप लोग अपनी इन्वेस्टमेंट क्यों नहीं पाकिस्तान लेके जा रहे। यानी कि इनके बच्चे, इसाकडार के बच्चे, इसाकडार हमारा जो है ना अभी फ्यूचर जो है फाइनेंस मिनिस्टर बनना है, यानी कि फाइनेंस मिनिस्टर बन के उसने मुल्क की फाइनेंस देखनी है, और उसके अपने बच्चे पूरे लंदन में और दुबई में ये काम कर रहे हैं। यानी कि उनका बिजनेस मुल्क से बाहर है और वो मुल्क की तरक्की के लिए लोगों के पास जाएंगे दूसरे मुल्कों में कि हमारे मुल्क में आके आप इन्वेस्टमेंट करें। तो सोचें ये कितना बड़ा फ्रॉड है, कितना बड़ा झूठ है। और यही अब हलकों में हो रहा है। मैं देख रहा था हमारा जो नेशनल असम्बली का हल्का 162 है और 163 जो हमारे साथ ही हरूनाबाद फोर्टाबाद का एरिया है, तो वहाँ पे जो है तनवीरुल हसन साहब हैं, वो भी नून लीग का प्लेटफॉर्म से इलेक्शन लड़ रहे हैं। तो अब इनके अवाम को देने के लिए तो कुछ नहीं है। ये पब्लिक तो सारी एग्रीकल्चर बेस्ड पब्लिक है, इनकी फसलें अच्छी होंगी, फसलों पे कोई इंसेंटिव होंगे तो तब भी जाके इनको इंसेंटिव मिलेंगे। बेसिकली इन्होंने जो लोगों को, छोटे छोटे लोगों के जो है ना वो समझ ले के लालच हैं। किसी का बच्चा जो है वो सफाई लगा दिया, किसी का बच्चा जो है वो टीचर लगवा दिया, कोई दर्जा 4 का मुलाजम लगवा दिया, इस तरह के लोगों को करके। और वो जो ऐसे लोग हैं वो बेसिकली, और ये कोई ऐसी डेवलपमेंट नहीं करेंगे कि लोग जो है वो स्किल बेस हों, वो एक प्राइवेट सेक्टर में जाके अच्छी जॉब करें और अपनी ज़िंदगी को आज़ादी से गुजारें। ये कोई ऐसा प्रोजेक्ट नहीं लगाएंगे। उसके लिए आपको अच्छे स्कूल, अच्छे कॉलेजेस, अच्छी यूनिवर्सिटी बनानी पड़ती हैं अपने इलाके में, लेकिन ये ऐसा कोई काम नहीं करेंगे। ये सिर्फ ये करेंगे मैक्सिमम जो है ना
نون لیگ کی ٹوٹل ڈیولپمنٹ وہ روڈ انفراسٹرکچر ہے بس، اس سے زیادہ ان کی کوئی جو ہے نا ڈیولپمنٹ نہیں ہے. وہ کسی کوئی ایسا کام نہیں کریں گے، یا وہ لاہور پہ پیسہ لگا دیں گے بس. اس کے علاوہ ان کے پاس جو پیسہ ہے وہ سارا لاہور پہ لگے گا. اور اس وقت جو لاہور میں آپ کو پتہ ہی جو پاپولیشن کا حال ہے، جس کی وجہ سے اس وقت لاہور کی میں جو آلودگی ہے، جو اتنی بیماریاں ہیں اور ٹریفک اتنی زیادہ کہ آپ کو لاہور کے اندر اندر جو ہے نا وہ تقریباً 1 گھنٹہ لگ جاتا ہے اگر آپ نے ایک جگہ سے دوسری جگہ پہ جانا ہے، یعنی کہ ایک کارنر سے دوسرے کارنر، تو وہ ود ان دا سٹی اس کی وجہ ٹریفک اتنی زیادہ ہے. اگر آپ ڈی سینٹرلائز کریں گے، یعنی کہ آپ ملتان کو، بہاولپور کو، اس طرح راولپنڈی کو، پھر گجرات کو، یہ گجرانوالہ کو، ان شہروں میں بھی وہی ڈیولپمنٹ کریں جو لاہور میں ہو رہی ہے، تو کیوں نہیں یہ، لیکن یہ ایسا کوئی کام نہیں کریں گے. باقی یہاں تک خان صاحب کی بات رہی کہ خان صاحب نے، لوگ کویسچن کرتے ہیں جی خان صاحب نے کیا ڈیولپمنٹ کی. میری نظر میں خان صاحب کی جو ڈیولپمنٹ تھی وہ ہیومن ڈیولپمنٹ پہ ان کا زیادہ فوکس رہا ہے، نہ کہ ان کا. اور دوسرا ان کو پتا تھا ملک تو قرضوں میں ہے، ملک آگے بھی قرضوں میں ہی رہنا ہے، کیونکہ آپ کے پاس کوئی ایسی گدر سنگھی نہیں ہے کہ آپ ملک میں جو انفلو ہے اس کو بڑھا دیں اور آؤٹ فلو کو روک لیں، کیونکہ یہ ایسے ہی ہونا ہے اور یہ ایسے ہی چلنا ہے. تو ان کی کوشش، جیسے انہوں نے ریمیٹنس، ہیومن پاور سے ریمیٹنس بڑھائی، پھر لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کیا، اس کی وجہ سے پھر کووڈ کے دوران ایکسپورٹ ہماری بڑھی، وہ بھی لوگوں کو انہوں نے، یعنی کہ ان کا فوکس تھا کہ میکسیمم ہمارے ملک کے اندر پیسہ آئے اور ہیومن ڈیولپمنٹ ہو. تو ہیومن ڈیولپمنٹ ہی وہ سورس ہے جس سے ملک ترقی کر سکتا ہے. باقی تو کوئی تو ایسی صورتحال نہیں ہے کہ، باقی کرنا انہوں نے کیا ہے، ان کے پاس کچھ ہے ہی نہیں کرنے کو. آپ جو مرضی کر لیں، کیونکہ جو اندر سے جھوٹے لوگ ہیں نا وہ کچھ نہیں کر سکتے. سمپل سا فارمولا ہے کہ جب یہ لوگوں کو جا کے یہ کہانی سنائیں گے کہ آپ ہمارے ملک میں آ کے انویسٹمنٹ کریں، تو ان کا پہلا کویسچن ہے کہ آپ اپنے پیسے کو کیوں نہیں ادھر انویسٹ کر رہے، تو ان کے پاس کوئی جواب نہیں ہوتا. تو اسی وجہ سے لوگ ہم پہ ٹرسٹ نہیں کرتے. مین چیز ہے ٹرسٹ. جب ٹرسٹ ختم ہو جاتا ہے تو پھر صورتحال ایسی ہی ہوتی. اس لیے اپنا ووٹ ضائع نہ کریں، ووٹ پی ٹی آئی کو کاسٹ کریں. اور کیونکہ کرنا کسی نے بھی کچھ نہیں، کیونکہ اس صورتحال میں اگر عمران خان بھی آ گیا نا، ہونا اس سے بھی کچھ نہیں ہے. اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ بھائی آپ کا ملک ویسے ہی دلدل میں پھنس چکا ہے. لیکن اس کا ہمیں فائدہ یہ ہوتا تھا کہ ہمارا ایک انٹرنیشنل، ایٹ لیسٹ ہماری رسپیکٹ ڈیولپ ہو گئی تھی، جو کہ پچھلے کافی عرصوں سے تباہ ہوئی تھی. وہ خان صاحب کے دور کے اندر ایک اچھی خاصی جو ہے نا عزت ہونی شروع ہو گئی، لوگ جاننا شروع ہو گئے تھے. لیکن اب وہ ان کی وجہ سے تو وہ بھی ختم ہو جائے گی، کیونکہ یہ ہمارا جو 70% ملک ہے وہ ایگریکلچر سے لنک کرتا ہے، اور ان کا کسی کا بھی فوکس نہیں ہے ایگریکلچر کا، نہ نواز شریف کا. اور زرداری گروپ تو ویسے ہی ہو ان کا، تو وہ تو کسانوں کو بھی انٹیریئر سندھ کے اندر جو ذلیل کرتے ہیں نا، وہ آپ سوچ سکتے ہیں کہ وہ ان کی سمجھ لیں کہ 80 سے 90% ان کی شوگر ملیں ہیں اور وہ کسی کو پیسہ نہیں دیتے. جہاں تک وہ چوک چراہوں میں پولیس سے اور ڈفرینٹ چیزوں کو سے یوز کر کے لوگوں کو فورس کر کے گنا لے کے جاتے ہیں اپنی شوگر ملوں کی طرف. تو یہ تو ان کی صورتحال ہے. اور شریف خاندان جو ہے ان کا طریقہ کاری ڈفرینٹ، یہ ڈیوائیڈڈ، یعنی کہ ہر کسی کو دیتے ہیں، کھاؤ پیو اور لوٹو پٹو. تو اس لیے بھائی اپنا جو ہے نا ووٹ ضائع نہ کریں اور ووٹ پی ٹی آئی کو کاسٹ کریں. اوکے، اللہ حافظ.